Assalamu alaikum dear students, welcome back to my YouTube channel. Dear students, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे मैकबेथ प्ले की थीम्स को, क्योंकि मैकबेथ के प्लॉट समरी को हमने पहले ही डिस्कस की है। आज इसके थीम्स को देखेंगे। सबसे पहला थीम है एम्बिशन। एम्बिशन मैकबेथ का सबसे इम्पॉर्टेंट थीम है। मैकबेथ शुरू में एक बहादुर और रिस्पेक्टेड सोल्जर होता है, लेकिन जब विचेस उसे बताती है कि वो फ्यूचर में किंग बनेगा तो उसके अंदर पावर की डिज़ायर धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग होती जाती है। शुरू में मैकबेथ जानता है कि डंकन को कत्ल करना गलत है, लेकिन उसकी एम्बिशन उसकी कॉन्शियंस को इग्नोर करवा देती है। किंग बनने के बाद भी उसे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, बल्कि वो अपने पोजीशन खोने से डरने लगता है और भी मर्डर्स करवाता है। शेक्सपियर ये दिखाता है कि एम्बिशन खुद बुरी चीज़ नहीं है। सक्सेस हासिल करना नेचुरल है, लेकिन जब एम्बिशन मोरालिटी के बगैर हो तो इंसान को बर्बाद कर सकता है। रियल लाइफ में भी हम देखते हैं कि कुछ लोग मनी, सक्सेस, फेम या स्टेटस के पीछे इतना भागते हैं कि अपनी वैल्यूज़ और रिलेशनशिप्स भूल जाते हैं। मैकबेथ हमें सिखाता है कि अगर सक्सेस हासिल करते करते हम अपने आप को ही खो दें तो ऐसी सक्सेस का कोई फ़ायदा नहीं। डियर स्टूडेंट्स, सेकंड थीम है गिल्ट एंड कॉन्शियंस। गिल्ट भी प्ले का एक बहुत इम्पॉर्टेंट थीम है। डंकन के मर्डर के बाद मैकबेथ कम्प्लीटली अपने गिल्ट से एस्केप नहीं कर पाता। उसे पता होता है कि उसने एक इनोसेंट पर्सन को सिर्फ पावर के लिए कत्ल किया है। लेडी मैकबेथ शुरू में मैकबेथ से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र आती है और उसे कहती है कि टेंशन ना लो, लेकिन बाद में वो खुद गिल्ट का शिकार हो जाती है। वो स्लीप वॉकिंग करती है और उसे बार बार डंकन की खून का ख्याल आता है। मैकबेथ और लेडी मैकबेथ गिल्ट को डिफरेंट वेज में डील करते हैं। मैकबेथ और ज़्यादा वायलेंट और तशद्दुद पसंद बन जाता है, जबकि लेडी मैकबेथ मेंटली ब्रेक डाउन कर जाती है। रियल लाइफ में भी हम अपने मिस्टेक्स दूसरों से छुपा सकते हैं, लेकिन अपने आप से नहीं छुपा सकते। ये थीम हमें रिमाइंड करती है कि जब हम जानबूझकर गलत काम करते हैं तो हमारा कॉन्शियंस हमारे लिए एक बर्डन बन सकता है। डियर स्टूडेंट्स, थर्ड थीम है अपीयरेंस वर्सेस रियलिटी। मैकबेथ का एक इम्पॉर्टेंट आइडिया ये है कि हर चीज़ वैसी नहीं होती जैसे वो नज़र आती है। विचेस कंफ्यूजिंग लैंग्वेज यूज़ करते हैं। मैकबेथ बाहर से लॉयल सोल्जर बनकर रहता है, लेकिन अंदर से डंकन को कत्ल करने का प्लान बना रहा होता है। इसी तरह लेडी मैकबेथ भी मैकबेथ को कहती है कि अपने रियल इंटेंशंस को हाइड करो। विचेस की प्रोफेसीज भी इनिशियली कंफर्टिंग लगती है, लेकिन उनके अंदर हिडन मीनिंग्स होते हैं। मैकबेथ प्रेडिक्शंस को अपनी सेफ्टी समझता है। उसे लगता है कि प्रोफेसीज की वजह से वो महफूज है, लेकिन उनके अंदर हिडन मीनिंग्स होते हैं जो कि मैकबेथ मिसअंडरस्टैंड कर जाते। विचेस की प्रोफेसीज भी पहले बहुत कंफर्टिंग लगती है, लेकिन उनके अंदर हिडन मीनिंग्स होते हैं। मैकबेथ प्रेडिक्शंस को अपनी सेफ्टी समझता है, लेकिन बाद में उसे रियलाइज़ होता है कि उसने उनका मीनिंग गलत समझा था। शेक्सपियर हमें बताता है कि अफेयरेंसेस डिसीव कर सकता है। रियल लाइफ में भी ऐसा होता है। रियल लाइफ में भी कोई पर्सन बाहर से बहुत काइंड और फ्रेंडली नज़र आ सकता है, लेकिन उसके इंटेंशंस डिफरेंट हो सकते हैं। इसी तरह कोई सिचुएशन परफेक्ट लग सकती है, लेकिन असल में वैसी नहीं होती। ये थीम हमें सिखाता है कि सिर्फ अपीयरेंस देखकर किसी पर्सन या सिचुएशन को जज नहीं करना चाहिए। डियर स्टूडेंट्स, फोर्थ थीम है सुपरनैचुरल एंड फैट। मैकबेथ में सुपरनैचुरल एलिमेंट्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। थ्री विचेस मैकबेथ के फ्यूचर के बारे में प्रेडिक्शंस करते हैं और उसे बताते हैं कि वो किंग बनेगा। उनके प्रेडिक्शंस मैकबेथ के सोच पर स्ट्रांगली असर करता है, लेकिन वो मैकबेथ को फिजिकली फोर्स नहीं करता कि वो डंकन को कत्ल करे। वो तो जस्ट एक प्रेडिक्शन होता है, लेकिन मैकबेथ खुद डिसाइड करता है कि वो प्रोफेसी को कैसे हासिल करेगा। यह एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पैदा होता है कि क्या मैकबेथ अपने किस्मत का शिकार था या उसने अपनी ही चॉइसेस से अपना किस्मत खुद लिखा था। ये क्वेश्चन रियल लाइफ में भी रिलेवेंट है। कभी लोग समझते हैं कि उनका फ्यूचर लक, डेस्टिनी, एस्ट्रोलॉजी, प्रेडिक्शंस या सर्कमस्टेंसेस से पहले ही डिसाइड हो चुके हैं, लेकिन मैकबेथ हमें सजेस्ट करता है कि हम हर चीज़ को कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन अपने डिसीजन की रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर ले सकते हैं। हम जो डिसीजन लेंगे वही इम्पॉर्टेंट है। डियर स्टूडेंट्स, फिफ्थ थीम है पावर एंड करप्शन। प्ले में ये शो किया गया है कि पावर इंसान को करप्ट कर सकता है। पहले मैकबेथ एक रिस्पेक्टेड सोल्जर था, लेकिन जब उसके दिल में किंग बनने की ख्वाहिश जाग जाती है तो वो एक इनोसेंट इंसान यानी किंग डंकन को कत्ल कर देता है।
اور جب اسے یہ پاور مل جاتی ہے تو پھر اسے اس تاج کو کھونے کا ڈر لگ جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ قتل کا سلسلہ شروع کر دیتا ہے۔ وہ ہر اس انسان کو قتل کرتا ہے جو اس کے تاج کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ وہ ہیومینٹی بھول جاتا ہے، وہ ان انسانوں کے بارے میں نہیں سوچتا، وہ صرف اپنے تاج کے بارے میں سوچتا ہے۔ پاور اسے ایک رسپیکٹڈ وارئر سے ایک ٹائرنٹ یعنی ظالم رولر میں چینج کر دیتا ہے۔ شیکسپیئر شو کرتا ہے کہ جب پاور مورالٹی سے زیادہ امپورٹنٹ ہو جائے تو انسان اپنی ہیومینٹی لاس کر سکتا ہے۔ ریئل لائف میں پاور صرف پالیٹکس میں نہیں ہوتی، فیملی، کلاس روم، ورک پلیس یا کسی آرگنائزیشن میں بھی کسی پرسن کے پاس اتھارٹی ہو سکتی ہے۔ اس تھیم کا لیسن یہ ہے کہ پاور کا یوز لوگوں کو کنٹرول یا ہارم کرنے کے لیے نہیں بلکہ اپنی رسپانسبلٹی پوری کرنے کے لیے کرنی چاہیے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، 6th تھیم ہے مسکولینٹی اینڈ جینڈر۔ میکبیتھ یہ کوشچن بھی ریز کرتا ہے کہ ریئل مین یا ریئل وومن ہونے کا کیا مطلب ہے۔ جب میکبیتھ ڈنکن کو قتل کرنے سے ہچکچاتا ہے تو لیڈی میکبیتھ کنٹینیوسلی اس کی مردانگی پر کوشچن کرتی ہے۔ وہ اسے کنونس کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ ایک ریئل مین کو بے خوف اور تشدد پسند ہونا چاہیے۔ میکبیتھ ایونچولی وائلنس کے تھرو اپنی کریج پروو کرتا ہے، لیکن اس وائلنس کی وجہ سے وہ اسٹرانگر نہیں بنتا بلکہ وہ ڈسٹرکٹیو بن جاتا ہے۔ شیکسپیئر ہمیں شو کرتا ہے کہ بریو ہونے کا مطلب تشدد پسند ہونا نہیں ہے۔ ریئل لائف میں بھی لوگوں پر پریشر ہوتا ہے کہ وہ ٹف، ایگریسو یا ایموشن لیس بن کر اپنی اسٹرینتھ پروو کرے۔ میکبیتھ ہمیں ریمائنڈ کرتا ہے کہ ریئل کریج اپنے اینگر کو کنٹرول کرنا، اپنی ویکنیسز کو ایکسیپٹ کرنا اور رائٹ ڈیسیژن لینا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، 7th تھیم ہے کنگ شپ اینڈ گڈ لیڈرشپ۔ اس پلے میں گڈ لیڈرشپ اور بیڈ لیڈرشپ کا کنٹراسٹ بھی شو کیا گیا ہے۔ ڈنکن کو جنرلی ایک کائنڈ اور رسپیکٹڈ کنگ کے طور پر دکھایا گیا ہے، جبکہ میکبیتھ ایک ایسا رولر بن جاتا ہے جو فیئر اور وائلنس کے تھرو رول کرتا ہے۔ میلکم بعد میں اسکاٹ لینڈ میں اسٹیبلٹی اور امن ریسٹور کرنے کی پاسبلٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، جبکہ شیکسپیئر سجیسٹ کرتا ہے کہ گڈ رولر کو صرف پاور حاصل کرنے کی خواہش نہیں ہونی چاہیے، اسے اپنے لوگوں کی کیئر کرنی چاہیے۔ یہ تھیم آج بھی ریلیونٹ ہے کیونکہ لیڈرشپ ہر جگہ ہوتی ہے۔ ایک گڈ لیڈر کو لوگوں کو ڈرا کر اوبیڈینٹ بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ ٹرسٹ، رسپیکٹ اور لویلٹی بھی گین کر سکتا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، ایک اور امپورٹنٹ تھیم ہے فیٹ ورسز فری ول۔ ویچز میکبیتھ کو پریڈکٹ کرتے ہیں کہ وہ کنگ بنے گا، لیکن وہ اسے ڈائریکٹلی یہ نہیں کہتے کہ ڈنکن کو مرڈر کرو۔ میکبیتھ انتظار بھی کر سکتا تھا اس پروپیسی کو نیچرل طریقے سے پوری ہونے کا، لیکن وہ خود یہ فیصلہ کرتا ہے کہ پروپیسی کو جلدی حقیقت کے روپ میں دھارنا چاہیے۔ یہاں کوشچن پیدا ہوتا ہے، اگر کسی چیز کی پریڈکشن ہو جائے تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کے اگینسٹ کچھ بھی نہیں کر سکتے؟ شیکسپیئر یہ شو کرتا ہے کہ میکبیتھ کے ڈیسیژنز کی رسپانسبلٹی بھی اس کی اپنی ہے۔ ریئل لائف میں بھی ہم کبھی اپنے فیلیئرز کا بلیم سرکمسٹانسز، لک یا دوسرے لوگوں پر ڈال دیتے ہیں۔ میکبیتھ ہمیں ریمائنڈ کرتا ہے کہ سرکمسٹانسز ہمیں انفلوئنس کر سکتی ہے، لیکن ہمارے چوائسز پھر بھی میٹر کرتے ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، میکبیتھ کی تھیم صرف پرانے زمانے کی کہانی نہیں ہے، یہ تھیمز آج بھی ہماری ریئل لائف میں نظر آتے ہیں۔ ایمبیشن، گلٹ، پاور، جیلیسی، فیئر، چوائسز اور لیڈرشپ جیسے ایموشنز اور پرابلمز آج بھی ہماری لائف کا حصہ ہے۔ اس لیے شیکسپیئر کا میکبیتھ ہنڈریڈز آف ایئرز پرانے ہونے کے باوجود آج بھی ریلیونٹ ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہاں پر ہمارا لیکچر ختم ہوتا ہے۔ یہ تھی میکبیتھ کی تھیمز۔ اگر آپ کو یہ لیکچر انفارمیٹیو لگا ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔